वेलकम बैक ATV मॉर्निंग विद फराह में खुश आमदीद, सुबह बखैर। आई होप कि आप इंजॉय कर रहे होंगे आज के दिन, क्योंकि मौसम इतना ज़बरदस्त हो चुका हुआ है कि हर दिन हमें बहुत खूबसूरत लग रहा है। कहते हैं कि दुनिया को अपनी नज़र से देखना एक और बात होती है, और किसी और की नज़र से जब हम देखते हैं तो फिर हमें बाज़ औक़ात लगता है कि ये तो हमने देखा ही नहीं था, या ये हमने तो ऐसे देखा ही नहीं था। यही नुक्ता नज़र की खूबसूरती होती है, और यही मैच्योरिटी की निशानी है कि जब आप दुनिया को, ज़िंदगी को, चीज़ों को सिर्फ अपने ज़ाविया निगाह से नहीं बल्कि दूसरों के ज़ाविया निगाह से, उनके नुक्ता नज़र से भी देखते हैं तो चीज़ें ज़्यादा खूबसूरत, ज़्यादा मीनिंगफुल दिखाई देती हैं। मेरे आज के जो मेहमान हैं उनको ये क्रेडिट जाता है कि उन्होंने बहुत सारी ऐसी खूबसूरतियों को रीडिस्कवर किया है जो थी तो हमारे सामने काफ़ी अरसे से, लेकिन हमें अंदाज़ा ही नहीं था कि इतनी खूबसूरत है, इतनी रेलेवेंट है, इतनी अहम है, या इनके अंदर ये जो अहमियत है ये भी है। सो इन्होंने अपने छोटे छोटे सफ़र के ज़रिए, छोटे छोटे वीलॉग्स के ज़रिए, ट्रैवल लॉग्स के ज़रिए बहुत सी खूबसूरत जगहें हमारे साथ शेयर की हैं, और आज हम उनके इस काम को आपके साथ शेयर कर रहे हैं। मेरे साथ मौजूद हैं सबसे पहले, चूँकि मुल्क के से बाहर से तशरीफ़ लाई हैं तो हमारे लिए बहुत ऑनरेबल हैं, हमारी मेहमान हैं यहाँ पर, लेकिन शी इज़ अ ब्रॉडकास्टर हरसेल्फ। 12 साल तकरीबन इन्होंने मुल्क से बाहर स्कॉटलैंड में रेडियो के साथ मुंसलिक रही हैं। फिर कुछ अरसा इन्होंने हेल्थ में भी गुजारा है, जहाँ बिहेवियरल जो हमारे एटीट्यूड्स और करेक्शंस होती हैं उसके ऊपर काम किया हुआ है, और आजकल बड़े ज़बरदस्त ट्रैवल व्लॉग्स बना रही हैं। सो मेरे साथ हैं अनीला। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? वालेकुम सलाम फराह, मैं बहुत अच्छी हूँ, और इतना मज़ेदार इंट्रोडक्शन कराने के लिए नहीं, बहुत आपका प्रोफाइल इतना मज़ेदार है, इतने डिफरेंट एरियाज़ में आपने काम किया हुआ है। अनीला अंसारी, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग। आपके साथ ही बैठी हैं आपकी दोस्त भी, साथी भी, कुलीग भी, कॉम्पिटिटर भी, सादिया आमिर। अस्सलाम वालेकुम सादिया, कैसी हैं? बिल्कुल ठीक, थैंक यू सो मच फॉर आस्किंग। वंडरफुल टू हैव यू। थैंक यू। और आप तीनों, आसिफ जंजुआ, आसिफ में थोड़ा सा चेंज ये है कि आसिफ ज़रा ज़्यादा फोकस करते हैं हेरिटेज के ऊपर, कल्चरल साइट्स के ऊपर, या हिस्टोरिक जो हमारी है वो आपका कुछ टेस्ट है, या मैं ज़्यादा, मेरा फोकस जो होता है वो जितना हमारा हेरिटेज है उसको मैं ज़्यादा कवर करने की उसको ज़्यादा कवर करते हैं। सही। अच्छा अनीला जी, सबसे पहले तो ये बताइए कि स्कॉटलैंड में एक तो आपने किल्ट बड़ा खूबसूरत पहना, इनकी कोशिश की है छोटी सी। ये यूजुअली मर्द जो है स्कॉटिश, ये मुझे बहुत पसंद है, और बड़ा प्राउडली वो अपने उसको पहनते हैं, लेकिन ख़वातीन को नहीं मैंने पहने देखा। वो भी पहनती हैं, वो भी पहनती हैं, लेकिन एसोसिएशन ज़्यादा इसकी आदमियों के साथ ही होती है, आदमियों के साथ होती है, बट इट लुक्स ब्यूटीफुल कि जितना खूबसूरत आपने स्कॉटिश ये जो कल्चर को कैरी किया। तो पाकिस्तानी है पैदाइशी तौर पे, या फिर और कितना अरसा स्कॉटलैंड में गुजरा है, और अब कैसे वापस वापसी हुई? पैदाइशी तौर पे बिल्कुल पाकिस्तानी, और मैं अपने आप को स्कॉटिस्तानी कहती हूँ, और इसी नाम से मेरा यूट्यूब चैनल भी है, स्कॉटिश पाकिस्तानी। स्कॉटिस्तानी मेरी आइडेंटिटी है जो मुझे जान से भी प्यारी है। और स्कॉटलैंड में मुझे तकरीबन 18-19 साल हो गए हैं, लेकिन बरतानिया में 30 साल, कुछ अरसा मैंने इंग्लैंड में भी गुजारा है। लेकिन स्कॉटलैंड जब मैं मूव हुई तो मुझे ऐसे लगा कि बस ये ही मेरा अडॉप्टेड होम है। वो होता है ना, आपको कभी कभार अंदर से फील आ रही है। तो स्कॉटलैंड के लिए मेरी ऐसी ही फीलिंग्स है जैसी कि मेरी पाकिस्तान के लिए है। उसने मुझे एक आइडेंटिटी दी है स्कॉटलैंड ने। और पाकिस्तान आए हुए मुझे तकरीबन 1 साल हो गया है। जैसा कि आप कही थी, हेल्थ सर्विसेज में भी मैंने वहाँ 17 ईयर्स काम किया, बिहेवियल चेंज में, इन कॉन्टेक्स्ट ऑफ हेल्थ। ट्रैवल का भी मुझे बहुत शौक़ है। वहाँ पे कम्युनिटी रेडियो स्टेशन है ग्लासगो में, आवाज़ FM, वहाँ मैंने 10-12 साल इशू बेस्ड प्रोग्राम्स किए। कुछ अरसा मैंने इस्लामाबाद में भी एक रेडियो स्टेशन पे काम किया। और इस ट्रैवल व्लॉगिंग के ज़रिए मैं ये चाहती हूँ कि मैं स्कॉटलैंड, बरतानिया और पाकिस्तान के दरमियान टूरिज़म को प्रमोट किया जाए, हमारी कल्चरल टाइज़ को प्रमोट किया जाए, लोगों को हम कनेक्ट करवाएं। स्कॉटलैंड भी इंतहाई खूबसूरत मुल्क है, पाकिस्तान भी फुल ऑफ कल्चर, और इतनी हमारे पास एंशिएंट बुद्धिस्ट हिस्ट्री है। यस, गंधारा सिविलाइजेशन में आप चले जाएं। एग्जैक्टली। लेकिन आप अगर उधर चले जाएं, ज़्यादा और ट्रैवल करते जाएं, तो उससे आगे फिर हड़प्पा में हमें मिलते हैं, मोइंजोदड़ो में मिलते हैं, देन आगे मेहरगढ़ में मिलते हैं। बिल्कुल। सो वी आर वेरी लकी, फॉर्चुनेट। और एज अ ओल्ड सिविलाइजेशन, एब्सोल्युटली। और एज अ वुमन मैं ये फील करती हूँ कि ट्रैवल स्पेसेस जो है ना, वो हम आदमियों के पर्सपेक्टिव से हम ज़्यादातर देखते हैं। तो ख़वातीन भी होनी चाहिए, और फिर है ख़वातीन, लेकिन बहुत यंग उसमें लोग हैं ना। तो मेरी उम्र की ख़वातीन पाकिस्तान की अगर कॉन्टेक्स्ट में देखा जाए तो कम है।
کیونکہ ہمارے کچھ پیٹریارکل ایٹیٹیوڈس بھی ایسے ہیں کہ بھئی آپ 50 سال کے ہوں گے تو اب آپ کیا آرام سے گھر میں بیٹھے ہیں, ایک اسٹک پکڑیں, ایگزیکٹلی ایک تسبیح پکڑیں, ایگزیکٹلی, بالکل. آپ کا کیا کام ہے زندگی دنیا کے ساتھ, آپ تو مرنے کی تیاری. ایبسلیوٹلی ایبسلیوٹلی ایسا ہی ہے, یہ اپنے گرینڈ چلڈرن کو پالیں. تو میں یہ بھی چاہتی ہوں کہ یہ جو اسٹیریو ٹائپس ہیں نا ایج کے حوالے سے, میں ان کو بھی ایڈریس کروں تھرو ولاگنگ. تھینک یو سو مچ. لیکن مجھے جو ایک بہت اچھی بات لگی نا, آئی مین وی آل ہیو ایجڈ, لیکن آپ نے اپنے بالوں کو بھی ڈائی نہیں کیا. یو آر پراؤڈلی, یو آر پراؤڈ. اور میں کبھی نہ بال ڈائی کرنے والی ہوں اور نہ میں کوئی بوٹاکس کراؤں گی, کیونکہ آئی وانٹ ٹو انجوائے every phase of my life and I want to see myself as like a 50-year-old, 60-year-old, 70-year-old. تو وہ مجھے تبھی پتہ چلے گا نا if I don't do anything against nature. صحیح. اور یہ والا کانفیڈنس چاہیے, یہ والا, this one, کہ جس میں you go beyond, جس میں کہ کوئی کیا کہہ رہا ہے, کسی کو اچھا لگتا ہے کہ نہیں لگتا اچھا آپ کو, مجھے تو اچھا لگتا ہے. مجھے تو اچھا. اور سوری لاسٹ بات میں کروں گی فرح, جو آپ ٹارٹن کی بات کہہ رہی ہیں, بالکل ٹارٹن اسکاٹ لینڈ کی ایک آئیڈینٹی ہے. اور یہ جو کیلٹ ہے جس کو کئی لوگ اسکرٹ بھی کہہ دیتے ہیں, تو اسکاٹش لوگ بہت اوفینڈ ہوتے ہیں نا کہ ہمارے کیلٹ کو اسکرٹ مت کہیے. اس میں ایک بڑا آپ کے ساتھ انٹرسٹنگ فیکٹ شیئر کروں گی کہ اسکاٹ لینڈ ظاہر ہے ایک تو کیلٹ کی جب ہم ذکر کرتے تو بیک پائپس کا بھی اس کے ساتھ ذکر آتا ہے, آف کورس. لیکن آپ بہت سارے لوگ یہ نہیں جانتے کہ اسکاٹ لینڈ کے بعد پاکستان لارجسٹ مینوفیکچرر آف بیک پائپس اور یہ کیلٹس سیالکوٹ میں بنتی ہیں. اور یہ وہ بھی بڑی ایک انٹرسٹنگ سٹوری ہے کہ کیسے سیالکوٹ میں یہ سب کچھ بننا شروع ہوا ہے. اگر ٹائم ہوا تو میں شیئر کروں گی. میں ویسے بھی آئی ایم ان لو ود اسکاٹش ہسٹری اینڈ کلچر. سو مجھے ان کا جو ایک پراؤڈ اونرشپ ہے نا اپنے کلچر کی, مجھے بہت اچھی لگتی ہے. جو نیشنز اپنے کلچر کو بڑا پراؤڈلی اون کرتی ہے نا, آئی مین وہ کلٹ پہن کر دے کین جسٹ واک اینی ویئر. لوگ کہتے رہے اسکرٹ ہے یہ ہے, لیکن ہم نے تو پرنس اس کو بھی, اب تو ناؤ کنگ چارلز کو, لیکن ان کو بھی کیونکہ وہ اسی ایریا سے دے آلویز ویئر کلٹ وغیرہ نا, وہ جب بھی اسکاٹ لینڈ آتے ہیں تو وہ کلٹ ہی پہن رہے ہوتے ہیں. اچھا سعدیہ, آپ نے بھی ٹریول لاگنگ جو ہے ریسنٹلی شروع کی ہے, اور یہ انٹرسٹ کیسے ڈیولپ ہوا, اور اس سے پہلے کیا کر رہی تھی؟ ہاں جی, میں آئی واز ایکچولی ہم ویانا میں تھے فار دا لاسٹ 7 years. اچھا. بٹ آئی واز آلویز اے فان ٹریولر اینڈ اے ویری ایڈونچرس پرسن. تو obviously وہاں جا کر اور زیادہ آپشنز آپ کو مل جاتی ہیں, اینڈ یو ٹرائی ٹو ویل ایچ ون آف دیم. اس میں زیادہ پارٹ یہ بھی پلے ہوا کہ وین آئی جوائن دا نیشنل کمیونٹی ان ویانا انٹرنیشنل سینٹر, آئی واز سلیکٹڈ ایز اے بورڈ ممبر فار دا ویمن گلڈ, جس میں آئی یوز ٹو ٹیک اینڈ پلان اینڈ ایگزیکیوٹ آل دا ٹریول پلانس فار آل دا ویمن ان ویمن گلڈ. تو میں ان کو وی یوز ٹو ٹیک دیم فار ہائیکس, ٹو میوزیمس, ٹو آل دا ڈفرنٹ ایکٹیویٹیز. وہ بھی بہت اچھا ایک ایکسپوجر تھا, جس سے مجھے لگا کہ آئی کین go for a little bit further, جس سے میں vlog وغیرہ بھی شروع کروں and I can go for that. اور ٹریول کا ہمیشہ سے شوق تھا, تو وہ it's been like 2 decades that I've been traveling to different parts of the world. اور پھر یورپ میں رہتے ہوئے تو almost every part of it I've explored. تو وہ that was a journey which took me to this part. جیسے انہوں نے کہا کہ age does not matter, میرے لیے بھی age does not matter at all. تو میں نے کہا whatever age it is, let's start. تو I started vlogging also. یہ آپ دونوں اس معاملے میں بڑی انسپریشنل خواتین ہیں. آئی ہوپ بہت ساری خواتین کو انسپریشن ملے گی بھی. لیکن آصف بھی کچھ کم نہیں ہے. آصف کا جو شوق ہے مجھے وہ بہت اچھا لگتا ہے, بیکاز مجھے خود بہت زیادہ ہسٹری ہانٹس می. جی بالکل. جہاں پہ کچھ ہسٹوریکل وہ کوئی چیز ہو تو اٹس ویری کیپٹیویٹنگ, اٹس ویری انٹرسٹنگ. تو بتائیے گا آصف, آپ نے کیوں, کیسے, کب, کہاں سے ٹریول لاگنگ شروع کی ہے؟ ایکچولی مجھے ٹریول کرتے ہوئے 15 سال ہو گئے, لیکن میں نے جو ولاگ کرنا شروع کیا وہ 5 سال پہلے شروع کیا ہے. کیونکہ مجھے جو سٹارٹ کیا تھا میں نے, تو مجھے کلچر دیکھنے کا نا, ڈفرینٹ کلچر دیکھنے کا بڑا شوق تھا. تو اس پہ میں نے بہت ٹریول کیا ہے, کلچر دیکھا. پھر میں نے سوچا کیوں نہ اس کو میں میمورائز کروں, تو اس لیے پھر میں ولاگ کی طرف آیا. اور پھر جو کلچر میں دیکھتا تھا, کیونکہ کلچر میں بہت انٹرسٹنگ تھنگس ہوتی تھی, ڈفرینٹ آپ کو ایکسپیرینس کرنے کا موقع ملتا ہے. تو تب میں نے سوچا کہ کیوں نہ میں تو دیکھ رہا ہوں, میں لوگوں کو بھی بتاؤں. اوکے آصف, ہم کنٹینیو کرتے ہیں اس پہ. اور آپ نے جو یہ کیا ہوا, سب لوگوں کے جو ڈفرینٹ ایسے انٹرسٹنگ پلیسز ہیں اس کے بارے میں ہم بات کریں گے, اپنے دیکھنے والوں کو بھی دکھائیں گے. کیونکہ ہو سکتا ہے جن جگہوں پہ, اور ڈیفینیٹلی جن جگہوں پہ یہ لوگ گئے ہیں, جیسے انہوں نے اس کو ڈاکیومنٹ کیا ہے, ہم نے نہ دیکھا ہوگا نہ ہم نے اس طرح سے ان کو فیل کیا ہوگا. ایک بریک کے لیے رکتے ہیں, اور بریک کے بعد پھر ملاقات. خوشیاں